बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं और अल्लाह पाक हम सबको ईमान की बेहतरीन हालत में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा, तो अयान हारिश स्कूल चले गए, उसके बाद आ गई मैं किचन में और आज ना मैं नाश्ते में ऑमलेट बना रही हूँ। वैसे तो डेली ऑमलेट भी नहीं बनता और ऐसी भी चीज़ें नहीं बनती जैसे ब्रेड पिज़्ज़ा हुआ या कोई भी, मतलब बच्चे खाते हैं ना इस टाइप की चीज़ें, डेली बेस पे नहीं बनाती हूँ मैं। वो तो अयान हारिस जब घर पे होते हैं तो फिर करते हैं कि मम्मा ये बना के दो, तो फिर बनाती हूँ मैं। उबले हुए अंडे डेली बनते हैं और उसके साथ हलवा बनता है, तो पापा उबले हुए अंडे और हलवा खाते हैं नाश्ते में और मैं भी वही ले लेती हूँ। उबले हुए अंडे नहीं लेती मैं, हलवा खा लेती हूँ, कभी दलिया बना लेती हूँ। तो बस ऐसी नॉर्मल चीज़ें ही बनाती हूँ डेली नाश्ते में। खैर, घर में हर फ़र्द की अलग अलग पसंद है, किसी को कुछ खाना होता है, किसी को कुछ खाना होता है। लेकिन ये है कि डेली डेली कुछ भी नए नए आइटम नहीं बनाती मैं, अल्लाह का शुक्र है, नहीं तो इसी में 12 बज जाएगी मुझे। खैर, नाश्ता वगैरह बनाने के बाद दूध हमारा थोड़ा लेट आता है तो फिर उसको थोड़ी देर से ही गर्म करती हूँ और चाय तो बनती ही रहती है 12 बजे तक, क्योंकि पापा लेट ही उठते हैं, नाश्ता भी उनका लेट ही होता है। तो बस चलता रहता है ये सब कुछ। और आज तो पापा को नहलाना भी था, इसलिए भी हम थोड़ा सा नाश्ते में हम लोगों को देर हो गई, तो उनको उठाया हमने, फिर नहलाए धुलाए, उसके बाद फिर हमने उनको नाश्ता करवाया। तो अल्लाह का शुक्र है, जो भी है जैसा भी है बहुत अच्छा चल रहा है, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। बहुत बेहतर हालात हैं, पापा की भी तबीयत पहले से बहुत बेहतर है। बस वो बेड पे ही रहते हैं। मुझे पता नहीं क्यों सही नहीं लगता अपनी वीडियो में उनको दिखाना। मुझे ऐसा लगता है कि जैसे मैं अपना वो ज़िंदगी दिखा रही हूँ जो अल्लाह और मेरे दरमियान है, तो मुझे बस सही नहीं लगता। अल्लाह का शुक्र है, जो भी है जैसा भी है, मेरे रब ने मुझ पे बहुत ज़्यादा एहसानात किए हैं, मैं गिन नहीं सकती, मैं हिसाब नहीं लगा सकती, मैं बिल्कुल सोच भी नहीं सकती कि कितने अल्लाह ताला के एहसान हैं। खैर, यहाँ खाने का टाइम हो गया था, तो खाने में मैं आज दाल बाटी बना रही हूँ। बच्चों को काफ़ी पसंद है और एक टाइम बनाती हूँ, 2-3 टाइम वो अच्छे से खाते हैं खुश होके। तो मैं दाल बाटी आज सुबह से ही बना रही हूँ ताकि स्कूल से आए ना तो खुश हो जाएं देख के कि मम्मा ने दाल बाटी बनाई है। तो बस दाल बाटी बनाऊँगी और शाम के लिए इन्होंने चिकन लेके आए थे। वैसे तो जब भी मैं कुछ ऐसी चीज़ें बनाती हूँ जैसे दाल बाटी, चिकन, मटन, तो कोशिश करती हूँ कि 2 टाइम का एक साथ बना लूँ। लेकिन आज इन्होंने अब ले आए तो ले आए, इसलिए सोचा चिकन शाम को बना लूँगी, अभी दाल बाटी बना लूँ। बच्चे तो शाम में भी यही खाएंगे, लेकिन हम लोग चिकन बना लेंगे, तो जिसको जो खाना होगा। खैर, सुबह का मौसम तो बहुत अच्छा था, धूप भी अच्छी खासी निकली थी, लेकिन फिर दिन ढलते ढलते ना मौसम काफ़ी ठंडा हो गया। अच्छा, मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि मेरा माइक ख़राब हो गया है, तो मैंने अभी माइक बुलवाया है। पहले मैं बोया का इस्तेमाल करती थी, लेकिन अभी मैंने ग्रीन आरो का बुलवाया है। और पहले वाला जो माइक था ना वो वायर वाला था, ये वायरलेस है। देखते हैं ये कितना वर्क करता है और कैसा निकलता है। खैर, अल्लाह का शुक्र है टाइम से आ गया, तो अब मैं वॉइस ओवर इसी से कर रही हूँ जो आज का वीडियो बना रही हूँ। अभी इसमें वॉइस कैंसिलेशन का भी ऑप्शन है, लेकिन अभी मुझे इतनी सेटिंग पता नहीं है इसकी, वो मैं बाद में देख लूँगी, क्योंकि मुझे वॉइस ओवर करना था और टाइम पे वीडियो अपलोड भी करना था, इसलिए मैंने पहले सोचा अपना काम करूँ, बाद में इसको देख लूँगी। जहाँ इतनी वीडियो में आवाज़ ख़राब निकली है वहाँ एक और सही। खैर, आज मैं अपने वीडियो के ज़रिए आप लोगों से पर्दे के बारे में कुछ बात करना चाहती हूँ। मेरी एक सब्सक्राइबर है जिनका मैंने पिछले वीडियो में जवाब दिया था, फिर उन्होंने मुझसे एक और सवाल पूछा और मैं फिर से उनका जवाब देना चाहती हूँ। इसलिए नहीं कि मैं फ़ारिग हूँ या मुझे कोई और सब्जेक्ट नहीं मिल रहा, बल्कि इसलिए कि मैं वीडियो ही इसीलिए बना रही हूँ ताकि मैं अपने सब्सक्राइबर की कोई भी छोटी मोटी जो भी है मैं उनका जवाब दे सकूं। खैर, मैं इस काबिल भी नहीं हूँ कि मैं आपके जवाब बिल्कुल परफेक्ट दूंगी या मुझे बहुत मालूमात है, लेकिन जितना भी मैं कर सकती हूँ मैं आपकी मदद करने की पूरी कोशिश करूँगी और अल्लाह ताला इसमें मुझे इस्तिकामत दे और तौफ़ीक दे मुझे कि मैं कुछ भी ऐसा ना कहूँ जो मेरे लिए गलत साबित हो। और मेरी एक गुज़ारिश है आप लोगों से कि आप जब भी मेरे वीडियो सुने तो कोशिश करें कि आप बड़े बड़े जो उलमा वगैरह हैं उनकी भी वीडियो या क्लिप देख लें एक बार, तो इससे आपकी थोड़ी रहनुमाई हो जाएगी कि मैं अगर सही हूँ तो मुझे आप बताइएगा और अगर गलत हूँ तो आप मुझे बताइएगा कि मैं कहाँ पे गलत हूँ, तो मैं अपनी गलती सुधारूँगी इंशाल्लाह।
تو خیر شروع کرتے ہیں آج کا ویڈیو۔ کیا حجاب صرف سر پر دوپٹہ رکھنے کا نام ہے؟ کیا اپنے رشتہ داروں کے سامنے بھی پردہ کرنا ضروری ہے؟ اور اگر گھر میں چچیرا بھائی، ممیرا بھائی، دیور یا کوئی دوسرا نان محرم رشتہ دار موجود ہو تو ایک مسلم ہاؤس وائف یا مسلم بہن کو کس طرح کے کپڑے پہننے چاہیے؟ آج ہم ان سوالوں کو بہت آسان طریقے سے سمجھیں گے، وہ بھی قرآن کی روشنی میں انشاءاللہ۔ اور ایک بات دل میں رکھیے، حجاب صرف کپڑے کا نام نہیں ہے۔ حجاب حیا، پاک دامنی، نظر کی حفاظت اور اللہ کی اطاعت کا بھی نام ہے۔ حجاب کا اصل مقصد اللہ تعالیٰ سورہ النور میں پہلے مومن مردوں کو اپنی نگاہیں نیچی رکھنے اور پاک دامنی کی حفاظت کرنے کا حکم دیتے ہیں۔ پھر اگلی آیت میں سورہ النور میں ہی اللہ تعالیٰ مومن عورتوں کو بھی اپنی نگاہیں نیچی رکھنے، اپنی پاک دامنی کی حفاظت کرنے کی اور اپنی زینت کو ظاہر نہ کرنے کی ہدایت دیتے ہیں۔ اسی آیت میں اللہ تعالیٰ عورتوں کو اپنے خمور مطلب ایک دوپٹہ جو ہوتا ہے اس کو اپنے سینوں پر ڈال کر رکھنے کا حکم دیتے ہیں، یعنی حجاب کا مطلب صرف بالوں کو ڈھکنا نہیں ہے۔ ایک صحیح پردے میں بال، گردن اور سینہ بھی اچھی طرح ڈھکے ہونے چاہیے۔ سورہ الاحزاب میں اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں، بیویوں اور مومن عورتوں کو اپنی باہری چادر یعنی جلباب اپنے اوپر ڈالنے کی ہدایت دیتے ہیں۔ اس لیے حجاب کو صرف فیشن یا سماج کی پرمپرا نہ سمجھے، یہ سب سے پہلے اللہ کا حکم ہے، اور جب کوئی بہن اللہ کے لیے پردہ کرتی ہے تو وہ صرف اللہ سے نہیں بلکہ اپنے رب سے اپنا رشتہ مضبوط کر رہی ہوتی ہے۔ لیکن نان محرم کون ہے؟ پہلے اس کو سمجھ لیں۔ آپ ایک ضرور کئی بار ہم سوچتے ہیں وہ تو میرا رشتہ دار ہے، لیکن ہر رشتہ دار محرم نہیں ہوتا۔ آپ کا چچیرا بھائی، ممیرا بھائی، پھپھیرا بھائی اور موسیرا بھائی یہ نان محرم ہے۔ اسی طرح دیور، جیٹ اور بہنوئی بھی نان محرم رشتہ دار میں آتے ہیں۔ آسان شبدوں میں سمجھیے، جس مرد سے شریعت کے مطابق آپ کا نکاح ہو سکتا ہے وہ آپ کے لیے نان محرم ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے والد، بھائی، بیٹا، چاچا، ماما، سسر، یہ لوگ آپ کے لیے محرم رشتہ دار ہیں۔ سورہ النور میں اللہ تعالیٰ ان محرم رشتوں کو بھی بتاتے ہیں، اس لیے صرف رشتہ دار ہونے کی وجہ سے کسی مرد کو محرم سمجھ لینا صحیح نہیں ہے۔ نان محرم کے سامنے کیسے کپڑے پہنے؟ اب سوال ہے نان محرم کے سامنے کپڑے کیسے پہنے؟ سب سے پہلی بات، کپڑے شریر کو اچھی طرح ڈھکنے والے ہوں، بال، گردن اور سینہ ڈھکا ہوا ہو۔ دوسری بات، کپڑے ڈھیلے ہوں تاکہ شریر کی بناوٹ نہیں دکھائی دے۔ کپڑا ٹرانسپیرنٹ یا اتنا پتلا نہ ہو کہ شریر دکھائی دے۔ لباس میں ایسی زینت اور نمائش نہ ہو کہ غیر محرم آپ کو دیکھ کر آکرشت ہو۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہر عورت کو صرف ایک ہی طرح کا کپڑا پہننا ہے۔ آپ عبایا پہن سکتی ہیں، لمبا اور ڈھیلا کرتا پہن سکتی ہیں، لمبی اسکرٹ یا دوسرا ایسا کوئی شالین سا لباس پہن سکتی ہیں جو آپ کو کور کر سکے اچھی طرح۔ سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ کپڑا شریر کو ڈھکنے والا اور ڈھیلا ہو، نہ کہ ٹرانسپیرنٹ ہو۔ یاد رکھیے، حجاب کا مقصد آپ کو خوبصورت دکھانے سے روکنا نہیں ہے، بلکہ اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ کی خوبصورتی اور زینت ان لوگوں کے سامنے نمائش نہ جن کے لیے وہ جائز نہیں ہے۔ حجاب صرف کپڑے کا نام نہیں ہے۔ یہاں پہ ایک بات سمجھنے والی ہے، اگر کپڑے تو پردے والے ہیں لیکن نظریں، بات چیت اور آپ کا بیہیویئر میں حیا نہیں ہے تو ہم نے حجاب کی پوری روح کو نہیں سمجھا۔ قرآن نے پہلے ہی ہمیں نظر کی حفاظت کا حکم دیا ہے۔ سورہ النور میں مردوں اور عورتوں دونوں کے لیے نگاہوں کی حفاظت کا ذکر آتا ہے، اور سورہ الاحزاب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج بات چیت میں ایسا انداز اپنانے سے روکا گیا ہے جس سے کسی ایسے ویکتی کے دل میں غلط لالچ پیدا ہو سکتا ہے جس کے دل میں بیماری ہو۔ اس لیے ضرورت کی بات چیت ہو سکتی ہے، لیکن حیا، سنجیدگی اور شرافت کے ساتھ۔ حجاب باہر سے پہننے والا کپڑا ہے، لیکن اس کی اصلی خوبصورتی دل کی حیا میں ہے۔ ہو سکتا ہے کہ شروعات میں حجاب مشکل لگے، ہو سکتا ہے آپ کو لگے کہ لوگ کیا کہیں گے، کوئی مذاق بنائے گا۔ جب آپ اللہ کے لیے کوئی چیز چھوڑتی ہیں تو کیا اللہ اسے نہیں دیکھتا؟ لوگ آپ کی پسند کو سمجھے یا نہ سمجھے، اللہ آپ کی نیت جانتا ہے۔ آپ کا ہر قدم، ہر کوشش اور ہر وہ پل جب آپ نے اپنی خواہش پر اللہ کے حکم کو ترجیح دی، آپ کے رب سے چھپا ہوا نہیں ہے۔ اس لیے حجاب کو صرف لوگوں سے بچنے کا طریقہ نہ سمجھے،
اسے اپنے رب کے قریب ہونے کا ذریعہ سمجھے۔ ایک ضروری بات، حجاب کے فقہی ڈیٹیلز میں علماء کے درمیان کچھ تفصیلی اختلافات ملتا ہے، خاص طور پر چہرے اور ہاتھوں کے بارے میں، لیکن بال، گردن، سینہ ڈھکنا اور حیا کا اہتمام یہ حجاب کی بنیادی سمجھ میں بہت اہم ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو فائدہ مند لگی ہو تو اسے کسی ایسی بہن تک ضرور پہنچائیے جسے اس کی ضرورت ہو۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔